डॉलर का गोरख धंधा कैसे होता है, डॉलर महंगा कौन करता है और किसे फायदा मिलता है, डॉलर से भरे बैग क्या पाकिस्तान से बाहर जाते हैं। डॉक्टर कैस असलम के चश्म कुशा इंकशाफात। दूध की रखवाली के लिए बिल्ली को रख लिया जाए तो ये सब बिल्लियाँ हैं। यू स्क्रैच माई बैक आई विल स्क्रैच योर बैक। धोती और एक बनियान है, उसको क्या फ़र्क पड़ना है? फ़र्क पड़ना है तो उसका जिनका पैसा बाहर पड़ा हुआ है और वो ज़ब्त हो जाएगा। पाकिस्तानी कौम के पास पेट्रोल तेल खरीदने के पैसे ना रहे तो फिर आपकी फैक्ट्रियाँ बंद होगी। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम दानिश हुसैन। ये डॉलर की गेम है क्या? वैसे तो तशबीह अगर दी जाए सांप सीढ़ी की खेत से तो शायद ऐसे ही लगता है। जब डॉलर को सीढ़ी मिलती है तो ये परवान चढ़ता है और जब छोटा सा सांप काटता है थोड़ा नीचे भी आता है, जिस तरह से हाल ही में हमने देखा कि 14 रुपये कम हुआ है। और दूसरी जानिब ये जो ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए डॉलर बोरियां भरी जाती हैं और अक्सर हम देखते भी हैं कि बोरियां बाहर जा रही हैं दूसरे ममालिक भी, है क्या? इन सारी बातों पर आज हम गुफ्तगू करने वाले हैं। डॉक्टर कैस असलम हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर मईशत हैं और ख़ास तौर पर निगाह रखते हैं डॉलर पे। और ये भी जानते हैं कि कौन किस तरह से डॉलर बना रहा है और अशराफिया का इसमें क्या किरदार है। जो हम अक्सर सुनते हैं कि हम डॉलर को कंट्रोल कर रहे हैं, क्या बाकी वो कंट्रोल कर रहे हैं या फिर दूध की रखवाली के लिए बिल्ली रखी हुई है? डॉक्टर साहब, क्या ये मिसाल सादिक आती है इस पर? बिल्कुल आती है सर। बात ये है कि अल्टीमेटली गेम तो ये है कि पैसा कैसे बनाना है। और पैसा दो तीन तरीक़ों से ही बनता है। एक तो ये है कि आप मेहनत करें, आप इन्वेस्टमेंट करें, आप बिजली वाला जो आता है उसके पैसे दें, आप एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करें। कानून का भी मुश्किल काम है और बहुत सारे लोग ये करते हैं। दूसरा जो है वो ये है कि चोरी करो, रिश्वत लो, किसी की जेब काट लो। अब वो जो पैसा है जिसको हम ब्लैक मनी कहते हैं, वो अब पहले तो आपको एमएनएसटीज़ मिल जाती थी, आप कंस्ट्रक्शन में लगा लेते थे। अब तो वो नहीं है। तो अब सबसे आसान है कि डॉलर ख़रीद लिया जाए, सोना ख़रीद लिया जाए। अब आप देखें कि 45 रुपये जब वो ऊपर गया है तो कौन सा कारोबार है जो एक महीने में आपको $1 पे 45 रुपये दे दे। तो ये है। अब उसमें तीसरी जो बात है वो इस दफ़ा तो ये डॉलर को इतना जो परवाज़ हुई वो उसमें तो बैंक खुद शामिल हैं। अच्छा, उन्होंने बजाय लोगों को कर्जे देने के उन्होंने डॉलर ख़रीद लिए। और अब आके जब स्टेट बैंक के गवर्नर्स बोर्ड को बदला है और नए लोग लाए हैं तो उन्होंने जब रोकथाम की है, अभी पकड़े हैं ये मनी चेंजर्स भी, कुछ स्टेट बैंक ने वार्न भी किया है बैंकों को, तो उन्होंने अब बेचना शुरू किया है और वो थोड़ा सा नीचे है, जो इसीलिए ख़रीदे थे ना, पैसे बनाने के लिए। प्रॉब्लम ये है कि जो आपने मिसाल दी कि दूध की रखवाली के लिए बिल्ली को रख लिया जाए तो ये सब बिल्लियाँ हैं। अच्छा, क्योंकि सर ये अमीर लोग हैं ना। आप इलेक्शन आप पर मैं तो नहीं लड़ सकते। जब करोड़ 2 करोड़ रुपया खर्च किया जाता है तो अब 4 करोड़ बनाना भी है और वो अमूमन इसी तरीक़ों से बनाया जाता है कि कानून को अपने हक़ में इस्तेमाल कर लिया जाए। तो पहले जब 160 170 का था तो ख़रीदना शुरू करो और जब वो 250 पे चला जाए तो ये इनको फ़ायदा डॉलर के बढ़ने पे है, मुल्क की इकॉनमी से कोई सरोकार नहीं। इनको मुल्क की इकॉनमी सिर्फ इतनी ही चाहिए कि वो इनको टैक्स दे ले। अच्छा, असल तो उस टैक्स को फिर पिलफरेज किया जाता है एंड सच। आप ये देखें कि इसमें वो भी जो है आपका ब्लैक मनी है जिसको कंट्रोल FATF करने की कोशिश कर रहा है, स्मगलिंग है, ड्रग मनी है, मनी लॉन्ड्रिंग है, ये सारा अब डॉलर के थ्रू ही होगा ना, क्योंकि वो वर्ल्ड करेंसी है। दुनिया में चीज़ों की जो कीमत है वो डॉलर में लगनी है। तो ये हुकूमतों की कोताहियाँ भी हैं और उनके बहुत सारे एहलकारों की बीच में मिली भगत भी होती है। हम उनको इकोनॉमिक हिटमैन कहते हैं और वो हमारे जैसा मुल्क जो बहुत इम्पोर्टेंट है रीजन में, इसको कमज़ोर भी रखना चाहते हैं ताकि चीन, अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान जो मुल्क है वो फ़ैसला इन तीनों मुल्कों की दोस्ती या लड़ाई की करेगा। तो वो उसी वक्त करेगा ना जब उसकी जो अशराफिया उनके पैसे बाहर पड़े हैं। इकोनॉमिक हिटमैन है कौन, यहाँ पर कौन से आए? सर देखें, बात यह है कि
ایک زمانے میں ہم لے کے آئے ایک پرائم منسٹر کو جس کا نام تھا معین قریشی، اکانومسٹ بھی تھے. اس کے بعد ہم مشرف کے زمانے میں ایک پرائم منسٹر لے کے آئے جن کا نام شوکت عزیز تھا. وہ بھی بیگ بھر کے واپس لے گئے پیسے. پھر آپ نے 2 گورنمنٹس میں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی میں منسٹر فائنانس رکھے حفیظ شیخ، جو بھی انٹرنیشنل کارپوریشنز کے ممبر بھی تھے اور ابھی بھی ہیں. اور شوکت ترین جو ہیں ان کے بارے میں بھی ہمیں پتہ لگا جب منی لانڈرنگ کی وہ انکشاف ہوئے. مگر آپ کے جو جب میں نے آپ کو کہا کہ سرمایہ کاری مہنگی ہو جائے، 25% آپ کا انٹرسٹ ریٹ چلا جائے، انفلیشن ریٹ چلا جائے اور 15% انٹرسٹ ریٹ جائے، تو کون یہاں پیسے لگائے گا سوائے جس نے پیسے لگائے ہوئے ہیں. تو لوگ اپنی انڈسٹری بیچ کے ڈالر والر خرید کے یا دبا رہے ہیں یا ملک میں سے باہر لے جاتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب وہ جو آپ نے کنسٹرکشن سیکٹر کی بات بھی کی کہ وہاں پر تھا، تو پچھلے دور میں ہم نے دیکھا کہ ڈالر پھر بھی کنٹرول تھا. اب وہ اس طرح کی کوئی ایمنسٹی اسکیم نہیں ہے. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ وہ اس طرح کی جو ایمنسٹی اسکیمز ہیں وہ اکانومی کے لیے فائدہ مند کچھ حد تک ہو سکتی ہے. جی، بلیک منی کو وائٹ کرنے کا ایک بہت بڑا آرگومنٹ ہے. میرا تو صرف اس کے خلاف آرگومنٹ یہ ہے کہ میں ساری عمر آنیسٹلی ٹیکس دیتا رہوں اور فائدہ آپ اس کو دے دیں جو ڈس آنیسٹ تھا، مگر وہ اکانومی کے اندر لگتا ہے پیسہ. اب جو ایشو ہے وہ اور قسم کا ہے کہ آپ نے جب وہ پی ٹی اے کی گورنمنٹ ہی تھی، آئی ایم ایف کے کہنے پہ اسٹیٹ بینک کو آزاد کر دیا کہ پاکستان کا قانون اسٹیٹ بینک کے بورڈ پہ اور اسٹیٹ بینک کے گورنر پہ نہیں لگے گا، تو وہ اپنے دوستوں کے پیسے بنوائیں گے. اور وہ اسی طرح ہی ہوگا کہ 28 بلین جون 21 اور جون 22 کے درمیان آیا، پاکستانیوں نے بھیجا، محنت کش پاکستانیوں نے بھیجا، اور ریزرو آپ کے 8 بلین سے کم ہے. تو کدھر گیا 20 بلین؟ وہ اسٹیٹ بینک نے مارکیٹ میں پھینک دیا کہ خریدو. اچھا، یہی ہوا ہے. اس کا مطلب ہے یہ دوستوں کو بھی فائدہ ملایا جاتا ہے، اور یہ ڈالر جب بڑھتا ہے تو ہمیں تو دکھی نظر آتے ہیں. یہ دکھی نہیں ہوتے؟ آپ اس شہر کا حصہ ہیں، آپ لوگوں کی شادی بیاہوں پہ جاتے ہوں گے، آپ کو نظر نہیں آتا کہ وہ جو ٹی وی پہ آ کے ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں، شادی بیاہوں پہ ایک ہی سارے مل رہے ہوتے ہیں، رشتہ داریاں بھی ہیں، کاروبار بھی ایک دوسرے سے اکٹھے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے بچوں کی ملازمت کی سفارشیں بھی کرتے ہیں. تو کہیں نہ کہیں پیسہ چلتا ہے، کہیں نہ کہیں سفارش چلتی ہے. وہ ہم نے انگریزی میں کہا ہوا ہے، یو اسکریچ مائی بیک آئی ول اسکریچ یور بیک. باقی تو بے بس قوم سے ٹیکس لینا ہے، ملک کو چلانا ہے، ڈرانا ہے کہ جی ڈیفالٹ ہو جائے گا. ڈیفالٹ میں جس آدمی کے پاس ایک دھوتی اور ایک بنیان ہے اس کو کیا فرق پڑنا ہے؟ فرق پڑنا ہے تو اس کا جن کا پیسہ باہر پڑا ہوا ہے اور وہ ضبط ہو جائے گا. فرق پڑنا ہے قوم کو جن کے جہاز باہر جب جائیں گے تو وہ ضبط ہو جائیں گے، جن کے سمندری جہاز، جن کی ایمبیسیاں جو ہیں وہ ضبط ہوں گی. ابھی بھی تو کیس ہوا نواز شریف کی گھر پہ کہ جی یہ کسی نے کیا تھا کہ جی ہمارے پاکستان کی گورنمنٹ نے اتنے پیسے دینے ہیں، گھر ضبط کر دیں سچ کو. تو ڈیفالٹ پہ یہ ہوتا ہے. مگر جو مجھے ڈر ہے وہ اس سے زیادہ ہے کہ اگر پاکستانی حکومت کے پاس، پاکستانی قوم کے پاس یہ پیٹرول تیل خریدنے، ڈیزل خریدنے کے پیسے نہ رہے، گیس خریدنے کے، تو پھر آپ کی فیکٹریاں بند ہوگی. آپ نے ڈاکٹر صاحب جس طرح دھوتی بنیان والے ایک عام شہری کا تذکرہ کیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک عام شخص کو خدا نہ خواستہ اگر کوئی ملک ڈیفالٹ کرتا ہے تو اس کو فرق نہیں پڑتا. فرق زیادہ ان کو پڑتا ہے. فرق تو دیکھیں، جب چیزیں مہنگی ہوتی ہیں، جب آپ کو چیزیں نہیں مل رہی تو فرق پڑتا ہے. مگر جس نے اپنے گھر میں ہی بنانا ہے اس کو کیا زیادہ فرق تھا؟ 2 وقت کی روٹی کھاتا تھا، وہ 1 وقت کی کھائے گا. فرق اسی کو پڑنا ہے نا جس نے کروڑوں کو گھر رکھے ہوئے ہیں، کروڑوں کی گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں، فورن اکاؤنٹ سے فورن اکاؤنٹ سارے ضبط ہو جائیں گے. ڈر تو انہیں کو رہے گا، مگر اسٹیٹ آف پاکستان کا نام بھی تو ہے نا، اس پہ فرق پڑے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو اکثر ہم خبروں میں سنا کرتے ہیں کہ بوریاں بھر بھر کے ڈالر کی باہر جا رہی ہیں، اس میں کچھ لوگ پکڑے بھی گئے، ایک ماڈل بھی پکڑی گئی تھی، یہ پہلے حیان علی، تو یہ کیا لیگل ہے، انلیگل ہے، اور یہ ہوتا ہے تو اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ بات یہ ہے، لیگل تو صرف اتنا ہے کہ آپ 1 لاکھ روپیہ روز کا
डॉलर में या फॉरेन करेंसी में अपने बच्चों को बाहर भेजते हैं जो पढ़ रहे हैं या किसी कारोबार के लिए कहते हैं, मगर जब अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, टर्की, ग्रीस कहते हैं कि 2 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट कर लो, 2 करोड़ डॉलर की, तो वो आप मैं तो नहीं कर सकते, तो वो सारे घर को नेशनैलिटी दे देंगे तो वो बोरियां भर के ही लेके जाएंगे ना। वो जब आप 2 करोड़ रुपया बोरी भर के ले जा रहे हैं डॉलर्स, तो वो जो कस्टम वाले बेचारे को जो कुछ हिस्सा मिल जाएगा, 1000 की तनख्वाह लेता है, उसको भी कुछ किसी तरीके से दे देंगे, तो जा रहे हैं। और उसमें भी एक्सपर्ट लोग हैं जो हुंडी का कारोबार करते हैं, वो भी तो है ना, आपको पता है ना हुंडी का क्या मतलब है, हवाला कि जी मैं आपको दे दूं, आपका भाई जो बाहर बैठा है वो मेरे रिश्तेदार को दे दे। तो ये सारे तरीके, हालांकि दुनिया उस पर क्लैम्प डाउन कर रही है, ये लीगल नहीं है, मगर जो पावरफुल लोग होते हैं उनके लिए लीगल और इलीगल इशू नहीं है। अब ये कम, अभी वैसे 14 रुपए तकरीबन कम भी हुआ है, आगे क्या देख रहे हैं आप, मजीद कम होता दिखाई दे रहा है या ये लोग कभी नहीं चाहेंगे कि कम हो? देखें, बात ये है कि नहीं, ये नहीं होता, क्योंकि पैसा अगर बनाना है तो उसकी ये, जैसे स्टॉक मार्केट में भी यही शर्त है कि उस वक्त खरीदो जब ये कम हो और उस वक्त बेचो जब ये ज़्यादा है। तो अगर 170 रुपए का ख़रीदा था और 250 पे बेच रहे, तो आप देख लें कितना पैसा फ़ायदा हुआ है। तो शायद ये वक्त आ गया है कि बेचने का। सिर्फ जिन्होंने इलीगल पैसा है वो तो शायद ना बेचे, क्योंकि उनके लिए तो यही सिक्योरिटी और यही सेफ्टी है, क्योंकि कोई पूछ लेगा किधर से आया। मगर जो बैंकों ने इकट्ठा किया है वो तो उनके लिए तो बैंक वक्त आ गया है कि अब वो बेचें। मगर स्टेट बैंक का बोर्ड भी बदला है, बड़े प्रोफेशनल लोग अब वो लेके आए हैं, तो हो सकता है कि उनका भी प्रेशर आया हो कि ये जो खुली छूट दी हुई थी बैंकों को डॉलर खरीदने की, वो बंद करें।